अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप लोग जहाँ रहें खुश आबाद रहें। अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखें, आमीन। जैसा कि आपको पता है कि आजकल जो है सावन चल रहा है और हर तरफ बारिशें ही बारिशें हैं, बहुत ज़्यादा बारिशें हैं और मौसम बहुत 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 हसीन हो गया है। अल्लाह का लाख शुक्र है, जुलाई का महीना जो होता है सख्त गर्मी का होता है, लेकिन अल्लाह ताला ने इस साल जो है बहुत ख़ास करम किया है, वरना गर्मी से तो हर बंदे की जान जाती है, मेरी भी जाती थी। और ये सबसे सख्त जो महीना होता है और गर्मी का जो हार्ड होता है वो यही होता है जुलाई का। और अल्लाह ताला ने यही महीना जो है ना बहुत ज़्यादा ठंडा कर दिया। मुसलसल बारिशें हर शहर में हर जगह में जो है ना हो रही हैं। मुल्तान में भी हो रही थी, वक्फे वक्फे से हो रही हैं, यानी कि कभी इस एरिया में कभी उस एरिया में कभी इस एरिया में, इस तरीके से हो रही हैं। हर साल जितनी तेज़ गर्मी होती है, इस साल इस महीने में ये वाला महीना जो है बड़ा ही सुकून में गुजरा है। हद से थोड़ी बहुत हो जाती है लेकिन सेक बिल्कुल भी नहीं है। बारिश की वजह से मौसम बहुत अच्छा हो गया, पंखों की हवाएं बहुत ज़्यादा ठंडी हो गई हैं। इवन कि अभी जिन दिनों में अभी बारिशें हो रही हैं हम लोग रूम में भी इजीली सो रहे हैं, रात को तो कोई इशू नहीं हो रहा। आज सुबह से मौसम बहुत अच्छा था, 2 बजे का टाइम था तकरीबन, और सुबह से ही धूप का बिल्कुल नामो निशान नहीं था। इतना ज़बरदस्त मौसम, काले काले बादल, इतनी ठंडी हवाएं कि सुबह जो है ना उठने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। तकरीबन पौने 1 बजे जाके उठे हैं और फिर हम तकरीबन 2 बजे ऊपर आ गए हैं। हालांकि हल्का सा सूरज भी आप देख सकते हैं, धूप भी पड़ रही है, पर मौसम इतना अच्छा है आप देख सकते हैं। अभी बारिश में जो है मैं नहाई हूँ, मेरी बेटी नहाई है, हम लोगों ने फुल इंजॉय किया है, बारिश का फुल मज़ा लिया है। क्योंकि जो थोड़े बहुत गर्मी दाने या वो एलर्जिक वगैरह है वो बारिश के पानी से धुल जाती है, और बारिश और धूप इकट्ठी हो तो उसमें दुआएं भी कबूल होती हैं। तो यही सोच के मैं छत पे आ गई थी 2-2:30 बजे, और यहाँ पे हमने बारिश में खूब इंजॉय किया, अच्छा खासा मज़ा किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरी बैग पे कि किस तरीके से जो है ना सूरज भी है और मौसम और काले बादल भी इकट्ठे हैं। ये सब अल्लाह ताला की कुदरत है। इतना ज़बरदस्त मौसम, इतना अच्छा मौसम कि जो है ना दिल ही खुश हो जाता है। जैसा कि मैंने कहा है पहले भी आपसे कि ऐसा जब भी मौसम आए तो आप लोग भी इंजॉय किया करें, ऐसे मौसम में आ जाया करें, क्योंकि बहुत कम है इस तरह के जो है ना मौसम आते हैं। यहाँ पे मैं आपको आसमान का व्यू दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं किस तरह काले बादल हैं। यहाँ पे 2-2:30 बजे का टाइम था, इस टाइम हम बारिश में नहाने के लिए आए। फिर तकरीबन 4-4:30 बजे का टाइम था, यानी कि बारिश रुक गई थी, हम लोग नीचे चले गए थे। बारिश रुकी है तो मैंने वीडियोस बनाई हैं, आपने देखा होगा कि मेरे बाल अभी हल्के हल्के गीले हैं, हम बारिश में नहा चुके थे। रुक रही थी, ज़्यादा हो रही थी, इस तरीके से हो रही थी। फिर तकरीबन 5-6 बजे के करीब दोबारा हुई है और वो बहुत तेज़ बारिश हुई है। उसमें हम लोग तकरीबन 6:30 बजे ऊपर आए हैं और मगरिब तक ऊपर रहे हैं, और वो इतनी तेज़ बारिश थी, इतनी तेज़ कि लाइट चली गई। बहुत तेज़ बारिश हुई थी, यानी कि मुसलसल जो है ना आज सुबह से लेके रात 12 बजे तक, और 12 बजे के बाद भी बारिश होती रह गई। आपको वैसे मैं आसमान दिखा रही हूँ, आपको आसमान से आइडिया हो गया होगा। यहाँ पे फ्लोर गीला है, और जो है 2 बार हम जो है ना बारिश में ठीक नहाए, और दूसरी बार जो है ना हमें बहुत ज़्यादा सर्दी लगने लग गई थी, क्योंकि बच्चों को भी बहुत शौक होता है। मेरी बेटी ने दोबारा ज़िद की, जब बहुत ज़्यादा बारिश हुई ना तो विंडो से उसने देखा, तो उसने दोबारा ज़िद की, तो हम दोबारा छत पे आए थे। यहाँ पे अभी तो हम नीचे जा रहे हैं, तकरीबन 2-2:30 बजे का टाइम था। यहाँ पे अभी इस टाइम लाइट थी, लेकिन जो 5:30-6 बजे बारिश हुई है और वो बहुत तेज़, इतनी तेज़ बारिश थी ना कि उसमें लाइट चली गई थी, तो हम ऊपर छत पे चले गए थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुसलसल जो है ना सुबह 1-2 बजे की बारिश हो रही है और मुसलसल हो ही जा रही है। अभी यहाँ पे 8-8:30 का टाइम हो रहा है। आसमान में जो है मुसलसल बिजली गरज रही है, ये तकरीबन मगरिब के टाइम की गरज रही थी। हम छत पे थे, बिजली गरजना शुरू हुई और हम नीचे आए हैं। अभी 8:30 का टाइम हो गया और मुसलसल अभी तक 1 मिनट में तकरीबन 4 से 5 बार जो है ना बिजली गरज रही है, और मुसलसल गरज रही है, और बारिश भी मुसलसल हो रही है। सुबह 1 से लेके ये टाइम हो गया, और जो है ना हमारा मुल्तान में हमारा घर जिस एरिया में है ना उस एरिया से तकरीबन 5 से 7 मिनट के फासले पे जो है ना नहर है, और हमारे यहाँ भी जो है ना फ्लड का खतरा बता दिया गया है। आज सुबह से तो बहुत ज़्यादा हैप्पी थे, मौसम अच्छा था। जब एक बार बारिश में नहा के फिर बारिश हुई, फिर दोबारा नहा के आए, और अभी भी मुसलसल बारिश हो रही है। तो इतना ज़्यादा बारिश भी जो है ना रहमत के बजाय ना आजमाइश बन जाती है, और हम देख रहे हैं टीवी पे भी बहुत ज़्यादा लोगों के लिए ना आजमाइश बन गई है। बहुत ज़्यादा लोगों के पास भी ना फ्लड वगैरह इस तरह के काफ़ी मसले मसाइल पेश आ रहे हैं। तो हमारे घर से भी ना 5 से 10 मिनट के फासले पे जो नहर है ना, तो वहाँ पे भी जो है ना वो नहर पूरी भर गई है। और अभी जो है ना मेरी नंद की कॉल आई थी, तो वो कह रही थी कि नहर से पानी ना थोड़ा थोड़ा बाहर आ गया है, उन्हें वहाँ से जाने के लिए कह दिया। और उनके घर से हमारे घर का जो है ना 5 से 7 मिनट का तकरीबन फासला है।
تو پھر ملتان جیسے ایریے میں فلڈ کا خطرہ جو ہے نا آنے والا ہو گیا ہے، تو بس ایک دم سے ٹینشن بھی ہو گئی تھی اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کر رہے تھے اللہ تعالیٰ سب پہ اپنی خیر رکھے، کیونکہ جب بارشوں کا پانی زیادہ ہوتا ہے تو وہ نہروں کی طرف جو ہے نا روانہ کر دیتے ہیں نہروں میں، اور پھر نہریں زیادہ تر جو ہوتی ہیں نا وہ تھوڑے آبادی سے کم والے ایریے میں ہوتی ہے، تو خدا نہ خواستہ اگر کچھ ایسا مسئلہ ہوتا بھی ہے، کوئی فلڈ وغیرہ آتا بھی ہے تو اس کا خطرہ ہوتا ہے تو وہ انہی جگہوں پہ آتا ہے تاکہ وہاں پہ کوئی بہت زیادہ ہائی سوسائٹی لوگ نہیں ہوتے، کوئی بہت زیادہ ہائیسٹ لوگ نہیں ہوتے اور ان کا کافی نقصان نہیں ہوتا، مطلب بلڈنگس یا آفیسز وغیرہ یہ چیزیں نہیں ہوتے ہیں، لیکن لوگ تو وہاں پر بھی ہوتی ہیں، جانے تو وہاں پر بھی لوگوں کی ہوتی ہیں، ان کا بھی جتنا انہیں وہاں پہ رزق مل جائے، جو ان کا مال ہے، جو ان کے گھر کا سامان ہے، ان کے لیے تو وہی سب کچھ ہے، تو یہ بہت بڑی ٹینشن بن جاتی ہے انسان کے لیے۔ اللہ تعالیٰ بس سب پہ جو ہے نا اپنا خاص کرم رکھے، آمین۔ ٹینکی جو ہے وہ بالکل خالی ہو چکی ہے اور لائٹ کا بھی کوئی اتا پتہ نہیں ہے، میرا یہاں اندھیرے کی وجہ سے ڈسٹرب ہو رہی تھی، پھر میں نے یہاں بیٹری پہ جو ہے نا پنکھا وہ چلا دیا، لیکن پانی کی جو ہے وہ کافی زیادہ قلت ہو رہی تھی، پھر میں نے فریج کی بوٹلز نکال کے جو ہے نا اس سے جو ہے پہلے کوکر میں پانی رکھ دیا تھا تاکہ جو ہے نا وہ گرم ہو جائے، کیونکہ گیس کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہے، گیس بھی کبھی بھی جا سکتا ہے، اور یہاں پہ 8 ساڑھے 8 کا ٹائم ہو گیا تھا، میں نے کہا اتنی جلدی تو صرف مسر ہی پک سکتے ہیں، لیکن فریج کا ٹھنڈا پانی تھا اس لیے میں جو ہے نا مسر صاف کرنے سے پہلے جو ہے پانی کو کوکر میں ڈال کے پہلے گرم کرنے کے لیے رکھ دیا، اور اس لیے میں نے بھی مسر جو ہے وہ کوکر میں بنایا تاکہ 10 منٹ کی سیٹی میں جو ہے نا کوکر وہ ریڈی ہو گئے مسر، اور ساتھ جو ہے نا میں نے تڑکے کا سامان بنا لیا تھا۔ اور لائٹ کا کوئی بھی اتا پتہ نہیں ہے، یہاں پہ 8:30 ہو چکے ہیں، لائٹ نہیں آ رہی، اور موبائل کی بیٹری بھی تقریباً لو ہو چکی ہے، یہ ایک ہی موبائل ہے جس سے جو ہے ویسے ٹارچ کے لیے بھی یوز ہو رہا ہے، جس سے میں شوٹ بھی کر رہی ہوں، اور جو گھر میں لائٹ کے لیے بھی یوز ہو رہا ہے، کیونکہ جو میری بیٹی کا موبائل ہے گیمنگ وغیرہ کے لیے وہ بائی چانس جو ہے نا اس کا پینل جو ہے وہ بریک ہو گیا ہے، تو وہ دکان پہ ہے، ابھی سیٹ نہیں ہوا، کیونکہ دکان والے جو ہیں بہت زیادہ پیسے مانگ رہے ہیں تو وہ سیلری پہ ہی اٹھایا جائے گا۔ یہاں پہ 8:30 پونے 9 بجے لائٹ آئی، لیکن اتنی کم تھی کہ نہ ہم اس پہ پنکھا چلا سکتے تھے نہ موٹر چلا سکتے تھے، اور یہ باہر والی ٹیوب بھی ایون کہ نہیں چل رہی تھی، کبھی ایک دم سے تیز، ایک دم بہت ہلکی، پھر نارمل ہلکی، اس طریقے سے ہو رہا تھا، یعنی کہ الٹا آنکھیں درد کر رہی تھیں۔ اب لائٹ جو ہے 4 سے 5 گھنٹے بعد آئی بھی تو وہ کسی کام کی نہیں آئی، مطلب وہ یوز ہی نہیں کر سکتے، پنکھے بھی نہیں چلا سکتے، سب سے زیادہ ضرورت جو تھی وہ پانی کی تھی، کیونکہ ٹینکی خالی ہوئی تھی، اور فریج کی بوٹلز نکال کے بھی 4-5 میں یوز کر چکی تھی، بٹ کیا کر سکتے تھے، موٹر نہیں چلا سکتے تھے، ہلکی لائٹ میں اگر وہ بھی چلاتے تو وہ ظاہری بات ہے خراب ہونے کا اس کا بھی خطرہ ہوتا، تو پھر اس پہ پیسے بھی زیادہ لگتے ہیں، پنکھے بھی اسی وجہ سے نہیں چلائے کہ کہیں جل ہی نہ جائیں، اور موبائل بھی چارج نہیں کر سکی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے چارجنگ پہ لگاتی تو اس کے بھی یعنی کہ پینل دیا اس کے بھی جلنے چلنے کا خطرہ تھا، تو میاں جی کا رسک ہی ہے، تو اسی لیے نا بس یہاں پہ وائی فائی کے سگنلز آ گئے تھے یا لائٹیں چل رہی تھی، وہ آدھی نا کانپ کے چل رہی تھی، تو بس جلدی سے جو ہے نا میں نے مسر وغیرہ بنایا، یہاں پہ اپنی بیٹی کے لیے رائس بنانے لگی تھی، میری بیٹی نے رائس کی فرمائش کر دی، میں اوپر مسر چڑھا چکی تھی، تقریباً پک چکے تھے، اب میں نے کہا ایک تو لائٹ بھی نہیں ہے پانی بھی نہیں ہے، تو پھر ظاہر سی بات ہے روٹی علیحدہ بناؤں اپنے لیے اور اس کے لیے رائس بناؤں، تو یہاں پہ جو ہے نا میں نے سادہ رائس بنا لیا مسر کے ساتھ، اور جو ہے نا اسی طریقے سے، ورنہ میں جب مسر بناتی ہوں تو میں نیکسٹ ڈے چاول بناتی ہوں اس کے ساتھ، پہلے دن نہیں۔ یہاں پہ مسر وغیرہ بن کے ریڈی ہو گئے تھے، بس یہی تھی ہماری جی آج کی روٹین، آج کی نیوز جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اور جو ہے نا ہمارے لیے جو ہے ہمارے شہر کے لیے، ہمارے ملک کے لیے، بلکہ پورے پاکستان کے لیے، پوری دنیا کے لیے جو ہے نا آپ لوگ بہت زیادہ دعائیں کریں، خاص طور پہ جو لوگ ان مسئلے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، ان مسئلے مسائل کو فیس کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے سب پہ اپنا کرم رکھے، سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اوکے جی، اللہ حافظ۔